अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 19 जनवरी को हैदराबाद का करेंगे दौरा। दहली फसाद मामला 9 मुस्लिम मुल्ज़िमीन मुकदमे से बरी। और हैदराबाद से खम्मम जाने के दौरान हादसा 3 नौजवान जाँ बहक। और अब खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी इस माह की 19 तारीख को हैदराबाद का दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म सिकंदराबाद में वंदे भारत ट्रेन का आगाज़ करेंगे। वंदे भारत ट्रेन सिकंदराबाद से विजयवाड़ा के दरमियान चलाई जाएगी। बाद अज़ां वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन पर कई तरक्याती कामों का संग बुनियाद रखेंगे। उसके बाद वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी तेलंगाना की आवाम से खिताब करेंगे। यूनियन ऑफ वर्किंग जर्नलिस्ट TUWJ का दूसरा रियासती इजलास 8 जनवरी को हैदराबाद में मुनक़िद। पोस्टर का रस्म इजरा। ज़िले खम्मम सदर TUWJ आदि नारायणा की क़यादत में खम्मम रुकन असम्बली व रियासती वज़ीर ट्रांसपोर्ट P अजय कुमार के हाथों हैदराबाद के GMR कन्वेंशन सेंटर पटनचेरू में 8 जनवरी बरोज़ इतवार सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक TUWJ का दूसरा रियासती इजलास मुनक़िद किया जा रहा है। P अजय कुमार ने पोस्टर का रस्म इजरा अंजाम दिया। इस मौके पर आदि नारायणा सदर TUWJ मुत्तहिदा खम्मम ज़िले ने तमाम सहाफ़ियों से अपील की है कि मुक़र्ररा वक्त से क़ब्ल इस इजलास में हाज़िरी को यकीनी बनाएं। इस इजलास आम में रियासत के तेलंगाना के तमाम सहाफ़ी हज़रात कसीर तादाद में शिरकत कर रहे हैं। मुत्तहिदा ज़िले खम्मम के 500 सहाफ़ियों के लिए हैदराबाद में मुनक़िदा इजलास आम में शिरकत के लिए TUWJ मुत्तहिदा खम्मम ज़िले की जानिब से 12 बसों का नज़्म किया गया है, जो सुबह 5 बजे हैदराबाद के लिए रवाना होंगी। कोकटपल्ली मेट्रो स्टेशन के पास रात एक बड़ा हादसा टल गया। कावेरी ट्रैवल्स की स्लीपर कोच बस में अचानक आग लग गई। चंद ही लम्हों में पूरी बस मुकम्मल तौर पर जलकर खाकिस्तान हो गई। हादसे के वक्त बस में 6 मुसाफिर सवार थे। मुकामी लोगों और पुलिस को चौकस किया गया और बस में मौजूद लोगों को बचा लिया गया। फायर फाइटर्स ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। इस वाक़े की वजह से JNTU मेट्रो स्टेशन पर ट्रैफिक कुछ देर के लिए रोक दी गई। बताया जाता है कि बस हैदराबाद से गोवा जा रही थी। रियासत तेलंगाना में नकली दूध की तैयारी का पुलिस ने पर्दाफाश किया है। स्पेशल ऑपरेशन टीम को ये इत्तला मिली थी कि ज़िले यदाद्री भुवनगिर मंडल के BS तिम्मापुर में भास्कर बाला नरसैया और राजू मिलकर नकली दूध तैयार कर रहे हैं। ये टोली हाइड्रोजन पेरोक्साइड में मिल्क पाउडर मिलाने के बाद उसमें हाइड्रोजन क्लोरीन एसिड शामिल करके नकली दूध तैयार कर रही थी। मुलजिमीन ये दूध मामूली फ़ायदे के लिए लोगों को फ़रोख्त कर रहे थे, जो कि मुज़िर रसा हैं। पुलिस ने उन तीनों को गिरफ्तार करते हुए उनके पास से 120 लीटर नकली लीटर दूध और उसकी तैयारी में शामिल जब्त कर लिया। ज़िले नलगुंडे के कटंगूर में एक तेज़ रफ्तार कार ने कंट्रोल खो दिया और डिवाइडर से टकराकर उलट गई, जिसके नतीजे में उसमें सवार 3 अफराद मौके पर ही जाँ बहक हो गए। हादसे में दीगर 6 नौजवान शदीद ज़ख्मी हो गए हैं। इत्तला मिलने पर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। ज़ख्मियों को नारकटपल्ली के हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया और नाशों को पोस्टमार्टम के लिए कटंगूर हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। महलूकीन की शिनाख्त ज़िले खम्मम के खिला बाजार के रहने वालों के तौर पर की गई है। उनके नाम समीर, इसहाक और यासीन बताए गए हैं। मालूम हुआ है कि हादसा हैदराबाद में एक शादी में शिरकत के बाद खम्मम वापसी के दौरान पेश आया। दहली फसाद मामले की समाअत करने वाले खरकाडोमा सेशन अदालत के जज पोला सत्य मरचाला ने नाकाफी सबूत व शवाहिद पर नाक़िस तफ्तीश की बिना पर 9 मुस्लिम नौजवानों को मुक़दमे से बरी कर दिया। जिन मुलजिमीन को मुक़दमे से बरी किया गया है उनके नाम मोहम्मद शाहनवाज शानो, मोहम्मद शुएब छुटवा, शेख शाहरुख, शेख रशीद, शेख आज़ा, शेख अशरफ अली, शेख परवेज़, मोहम्मद फैसल और शेख रशीद मोनू शामिल हैं। मोहम्मद शाहनवाज शानो, शेख शाहरुख और शेख परवेज़ को जमियतुल उलमाए हिंद ने कानूनी इमदाद फराहम की। सेशन अदालत के जज ने अपने फैसले में कहा कि गवाह इस्तिग़ासा पुलिस कांस्टेबल की गवाही पर यकीन नहीं किया जा सकता, जिसने दौरान गवाही कहा था कि उसने मुलजिमीन को मुश्तल हुजूम में देखा था, जो दुकानों और गाड़ियों को जला रहे थे। अदालत ने अपने फैसले में मजीद कहा है कि अहम गवाह इस्तिग़ासा की जानिब से कोई सफाई नहीं पेश की गई कि उसने इतनी अहम मालूमात अपने सीनियर अफसरान को फराहम करने में देरी क्यों की। अदालत ने मजीद कहा कि मुलजिमीन की मुबैना गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलविस होने की इत्तला हेड कांस्टेबल ने कहीं पर
پر بھی تحریری طور پر مہینوں تک درج نہیں کی تھی، بلکہ ایک طویل عرصہ گزر جانے کے بعد اس کا اندراج کیا گیا، جو بذات خود مشکوک ہو جاتا ہے۔ ہیڈ کانسٹیبل گواہ نمبر 9 نے دوران گواہی کہا کہ اس نے زبانی طور پر اس کے اعلیٰ افسران کو حادثے کے بارے میں ہفتہ 15 دن بعد مطلع کیا تھا۔ سینئر افسران کو تاخیر سے معلومات دینے کی وجہ بیان نہیں کی گئی، اور اگر یہ مان بھی لیا جائے کہ سینئر افسران کو تاخیر سے معلومات ملی تھیں، اس کے باوجود سینئر افسران نے اس کا باقاعدہ اندراج نہیں کیا۔ عدالت نے کانسٹیبل کی گواہی کو خارج کرتے ہوئے ملزمین کو مقدمے سے بری کر دیا۔ اس مقدمے میں استغاثہ نے کل 10 سرکاری گواہوں کو عدالت میں ملزمین کے خلاف گواہی دینے کے لیے پیش کیا تھا، لیکن عدالت نے ان کی گواہی کو قبول کرنے سے انکار کر دیا اور ملزمین کو مقدمے سے بری کر دیا۔ ریاست اتر پردیش کے امروہہ میں بات کرنے کے دوران موبائل فون پھٹ پڑا۔ یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب نوجوان موبائل پر بات کر رہا تھا۔ اس دوران اس کی ہتھیلی پر چوٹ آئی۔ نوجوان کا کہنا ہے کہ اچانک موبائل میں دھماکہ ہوا۔ دراصل یہ واقعہ جمعہ کو امروہہ ضلع کے حجام پور گاؤں میں پیش آیا۔ یہاں رہنے والے ہمانشو نے بتایا کہ اس نے یہ موبائل 4 مہینے پہلے خریدا تھا۔ جب وہ فون پر کسی سے بات کر رہا تھا تو موبائل پھٹ گیا۔ ہمانشو کا کہنا ہے کہ اچانک دھماکے میں وہ بال بچ گئے، تاہم ان کی ہتھیلی اور انگلی زخمی ہو گئیں۔ انہوں نے کمپنی کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کی بات کی ہے۔ وزارت حج و عمرہ نے عازمین حج کی جمع کرائی گئی فیس کی واپسی کے سلسلے میں ایک تفصیلی وضاحت جاری کی ہے۔ سعودی وزارت حج و عمرہ نے کہا ہے کہ اندرون مملکت سے اس سال حج کی درخواست دینے والے اجازت نامہ جاری ہونے سے پہلے اور بعد میں پیکیج کی ادا کردہ رقم واپس لے سکتے ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق وزارت حج نے بیان میں کہا کہ حج پیکیج کی رقم مقررہ پالیسی کے مطابق واپس لی جا سکتی ہے۔ 4 مئی 2023 تک حج پیکیج کی ادا شدہ پوری رقم واپس لی جا سکتی ہے، تاہم حج اجازت نامے کے اجرا سے انکار کی صورت میں ادا شدہ رقم میں سے ای سروس فیس منہا کر کے باقی رقم ادا کی جائے گی۔ وزارت کا یہ بھی کہنا ہے کہ 5 مئی 18 جون 2023 تک ای سروس فیس کاٹ کر رقم ادا کی جائے گی اور پیکیج کی 10% رقم بھی منہا جائے گی۔ 19 جون سے حج پیکیج کی ادا شدہ رقم کا کوئی بھی حصہ واپس نہیں کیا جائے گا، تاہم اس سے وفات، صحت معذوری، فوجداری کیسے ٹریفک حادثات میں حج کی استطاعت سے محرومی کی حد تک زخمی ہو جانے والے مستثنیٰ ہوں گے، انہیں حج پیکیج کی پوری رقم واپس کی جائے گی۔ وزارت کا کہنا ہے کہ 4 مئی 2023 کے بعد کورونا وائرس میں مبتلا امیدوار بھی حج پیکیج کی رقم واپس لے سکیں گے۔ انہیں ابشر پلیٹ فارم کے ذریعے حج اجازت نامہ اور اس کے بعد وزارت حج کی ویب سائٹ یا نسک ایپ کے ذریعے بکنگ منسوخ کرانا ہوگی۔ اس طرح بکنگ کے منافی صحت حالت یا انتظامی شرائط کی اپ ڈیٹ کی صورت میں بھی یہی کارروائی ہوگی۔ وزارت نے کہا کہ حج پیکیج کی رقم سداد سسٹم کے ذریعے جمع کرائی جا سکے گی۔ دوسری قسط کی ادائیگی زیادہ سے زیادہ 29 جنوری 2023 تک ادا کی جا سکتی ہے۔ تیسری قسط کی ادائیگی کی آخری تاریخ 10 شوال مطابق 30 اپریل مقرر کی گئی ہے۔ حج بکنگ امیدوار اور حج ادارے کے درمیان منتخب پیکیج کے حوالے سے معاہدے کے تحت ہوگی۔ امیدوار منتخب پیکیج کے تحت اپنے رفقائے حج کی فیس بھی ادا کرے گا۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ وزیر اعظم نریندر مودی 19 جنوری کو حیدرآباد کا کریں گے دورہ۔ دہلی فساد معاملہ 9 مسلم ملزمین مقدمے سے بری، اور حیدرآباد سے کھمم جانے کے دوران حادثہ 3 نوجوان جاں بحق۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔